अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप मेरे चैनल देख रहे हैं इनोवेटिव पाकिस्तान। आज का टॉपिक बहुत अहम है। तमाम वो लोग जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स हैं, प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं और रिसर्च वर्कर्स हैं, उनको मैं इनवाइट करता हूं कि वो भी मेरे साथ आके ये काम करना चाहें तो कर लें। पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ रिसर्च नहीं होती और पकी पकाई चीज़ खाने के आदी हैं। हमारे यहाँ करोड़ों रुपए का हाइब्रिड सीड हर साल इंपोर्ट होता है। टमाटर का बीज भी इंपोर्ट हो रहा है, इसी तरीके से मकई का बीज भी इंपोर्ट होता है और दीगर कई चीज़ें इंपोर्ट होती हैं। मेरी नज़र से एक फार्मर गुजरा जो कि अब ब्रीडिंग करवा रहा है और वो खीरे के बीज प्रोड्यूस कर रहा है। अच्छी बात है, उसने अच्छा काम किया और इस तरह का काम होना चाहिए। लेकिन बाकी फसलों पे अभी तक यानी उसके बावजूद कोई बंदा भी उसको कॉपी करने को भी तैयार नहीं है। लिहाजा इनोवेटिव पाकिस्तान जो कि मेरी कंपनी है, हमने ये फैसला किया है और जो हमारे ऑफिसरान हैं, हमने सर जोड़ के ये फैसला किया है कि हम ब्रीडिंग पे जोर देंगे और नई वैरायटीज़ बनाएंगे। अरेंड पे हम काम कर रहे थे। इंडिया 4 फसलें ले रहा है और हमारे से 2 या 3 आ रही हैं, तो क्या हम 4 नहीं ले सकते? कितना फासला है, कोई इन्वायरमेंट डिफरेंट है। एक जाली लगी हुई है, उस तरफ इंडिया है, इस तरफ लाहौर है। तो ये जो ब्रीडिंग वाला पोर्शन है, इसको कवर करना है। अब कुछ सीड हम ऐसा लेंगे, हो सकता है हम इंडिया से ही मंगवा लें किसी ज़रिए से, और इंशाल्लाह इसमें कामयाबी हो भी जाएगी, और कुछ अपनी वैरायटीज़। तो अच्छा, यहाँ पे एक और बात भी कि जो इदारे हैं इस चीज़ को रिस्ट्रिक्ट करते हैं कि जनाब ये नहीं, उधर से की अलाउ नहीं है इधर आना, इधर की उधर अलाउ नहीं है। भाई हाइब्रिड सीड दूसरे मुल्कों से अलाउ है, और अगर खुद बनाने लगो तो कहते हैं नहीं ये पाबंदी है। और किस बात की पाबंदी भाई? कोई बुराई के लिए ये काम हो रहा है? अच्छाई के लिए हो रहा है ना, कि नई चीज़ बनानी है। अगर आपके यहाँ जो जंगली नस्ल है उसको हम क्रॉस करवाएं किसी अच्छी नस्ल से तो कुछ इम्प्रूव हो जाएगी। अब यहाँ पे हम यही चाहते हैं कि जो 4 क्रॉप्स वाली इंडियन वैरायटी है उसको क्रॉस करवाएं हम अपने फैसलाबाद के जो रिसर्च के इदारे हैं उनकी क्रॉप से। उन्होंने नहीं करना। उसकी वजह क्या है कि क्यों नहीं करना? उन्होंने इसलिए नहीं करना कि पहले उनको इस काम के लिए 2-3 साल लगेंगे। पहले प्रपोजल बनेगी, PC1 बनेगा, फंड मिले ना मिले, असेंबली से पास होगा बिल, कोई इस तरह का काम करने की। तो ये सारी चीज़ें जब तक होंगी तब तक हम नहीं होंगे, हमारी ज़िंदगी में तो मुमकिन नहीं है। तो क्यों ना हम खुद ये काम कर लें, हम नई वैरायटी बना लें, हम हाइब्रिड सीड बना लें। हमने अपने कुछ बंदों को, मैंने अपने ऑफिस के कुछ बंदों को टिश्यू कल्चर पे ट्रेनिंग दिलवाई है, और अब हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन पे करवा रहे हैं। कोई इतना मुश्किल काम भी नहीं है। इधर का पोलन लेके दूसरे के ऊपर स्प्रे करना है और इस तरीके से एक नई वैरायटी आएगी। उसमें से कुछ पौधे जो ज़्यादा प्रोडक्शन देंगे उनको सिलेक्ट करना है। फिर आगे भी यही तसलसल है ये सारा। तो हाइब्रिड बीज तैयार हो जाएगा, एक नई नस्ल बन जाएगी जो ज़्यादा प्रोडक्शन दे। तो मुझे फ़िलहाल तो मैं कैस्टर बीन पे शुरू कर रहा हूँ कि मैं ये काम करूँ, और लेटर ऑन जो है दूसरी क्रॉप्स पे भी हम करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? जब तरीका आ गया। जो क्या आपका क्या ख्याल है कि जो बंदा ट्रक चला लेता है तो वो कार नहीं चला सकता? तो जो बंदा कैस्टर बीन का बना लेगा नई वैरायटी तो बाकी भी बन जाएंगे। प्रोसीजर तो सेम है। तो ये काम हमने करना है। इस सिलसिले में जितने फार्मर्स हैं वो मेरी रिसर्च से फ़ायदा भी उठा पाएंगे, और हम उनको ट्रायल बेस पे वो सीड भी देंगे। लेकिन इसमें अभी कुछ देरी है। अगले साल जाके शायद हम कुछ इम्प्रूव्ड सीड या हाइब्रिड सीड जो है अपने मुल्क का वो दे पाएँ। अभी तो सारे हाइब्रिड सीड बाहर से आ रहे हैं, कोई एक भी हाइब्रिड वैरायटी वेल नोन हमारे पास नहीं है। तो इस सिलसिले में जो एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स हैं, जो वेले फिर रहे हैं, लगे फिर रहे हैं, कभी इस टाली के नीचे बैठे हुए हैं, हुक्का पी रहे हैं, कभी उधर कभी इधर, जॉब नहीं मिल रही, तो वो लोग आ जाए मेरे पास और मिल के इस एफर्ट में मेरा साथ दें। क्योंकि वो मेरे से तो बेहतर ही जानते होंगे, क्योंकि मैं तो एक वेटनरी मेडिकल ग्रेजुएट हूँ, यूँ कह लें।
تو میرے سے تو وہ بہتر، میرے سے تو آپ توقع کر سکتے ہیں کہ میں ایک گائے کی نئی ورائٹی بنا دوں، پولٹری کی نئی بریڈ بنا دوں، یہ تو کر سکتے ہیں، لیکن پلانٹس کا تو میرا جو نالج ہے، جو میں نے پڑھا، وہ تو تھوڑا ہمیں سپورٹنگ سبجیکٹ کے طور پہ پڑھایا جاتا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ایگریکلچر گریجویٹس بجائے ویلے پھرنے کے وہ میرے ساتھ آ کے تو میری ریسرچ کا حصہ بنے، مجھے گائیڈ کریں. میں کہتا ہوں مجھے گائیڈ کریں، چلیں خود لیڈ کر لیں، لیکن یہ کام کرنا ہے. مجھے کوئی نمبر نہیں ٹانگنے، میں ان کی شاگردی لینے کو تیار ہوں، اور میرے کسانوں کو وہ سکھائیں. اس سلسلے میں کیونکہ میرے پاس فیسلٹیز ہیں، تو میرے پاس اپنی لینڈ بھی ہے، کلٹیویشن بھی ہو سکتی ہے، سارا کچھ ہے، انفراسٹرکچر میرے پاس سارا ہے، پھر میرے پاس لیب کے لیے بھی جگہ ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر ہم مل کے کریں، اور وہ جو اگر نئی بریڈ یا ہائیبریڈ ورائٹی بنے گی تو اس کی سیل میں پھر ہم ان کو رائلٹی دیں گے، کیونکہ وہ بھی اس ریسرچ میں شامل ہوں گے. تو رائلٹی جب ملے گی تو وہ اچھی خاصی بن جائے گی، کیونکہ ہزاروں لاکھوں ایکڑ رقبہ خالی پڑا ہے کیسٹر بین کا، تو یہ بیج ہم ان کو پرووائڈ کریں گے. اب سرکاری اداروں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو جیسے کہ آپ کا ایک ادارہ ہے نیاب، تو ان کے پاس جگہ تھوڑی ہے. ٹوٹل انہوں نے 4 ایکڑ پہ فصل لگائی ہوئی ہے، 4 ایکڑ کا بیج پورے پاکستان میں ایک ایک دانہ بھی آئے تو پھر بھی شارٹ ہوگا، کسانوں کو نہیں پورا آ سکتا. تو ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے، اور وہ اگر کام کر رہے ہیں تو ہم بھی پرائیویٹ طور پہ بھی کر سکتے ہیں. تو ہم جتنے بھی ایگریکلچر، میں بھی تو ایگریکلچر گریجویٹ ہوں نا، زرعی یونیورسٹی کا گریجویٹ ہوں، تو آپ بھی ہیں، ہم نے بھی کچھ فارسٹری، ایگرونومی اور اس طرح کی ساری چیزیں پڑھی تھیں، رینج مینجمنٹ بھی پڑھی، سارا کچھ. تو اگر میں کر سکتا ہوں جس نے سپورٹنگ سبجیکٹس پڑھے ہوئے تھے، تو آپ نے تو میجر پڑھا ہوا ہے، میجر سبجیکٹ ہے آپ کا پلانٹ بریڈنگ اینڈ جینیٹکس کا ڈگری، آپ نے میجر سبجیکٹ اس میں لی ہے، تو آپ کیوں نہیں کرتے؟ پھر کہتے ہیں جی کہ یہ ہر فن مولا. بھائی آپ بنے نا ہر فن مولا، ایگریکلچر میں تو آپ بن سکتے ہیں. کیا آپ نے بھی اتنی تعلیم نہیں لی جتنی میں نے لی ہے؟ تو آئیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، پرائیویٹ یونیورسٹیاں ایگریکلچر پہ اتنی ان کے پاس سپیس نہیں ہوتی، وہ اتنا ویل ایکوپڈ نہیں ہے، لیکن سرکاری یونیورسٹیوں میں تو آپ کو بہت، خاص طور پہ اس وقت جب میں پڑھ رہا تھا تو اس وقت تو پریکٹیکل تعلیم دی جاتی تھی. اب تو چلیں ٹھیک ہے، وہ نفسا نفسی کا دور ہے، بس سیلف فائنانس پہ کر لو، اس پہ کر لو، پڑھو یا نہ پڑھو، ڈگری لے لو. تو لیکن وہ جو پرانے لوگ ہیں وہ تو جانتے ہیں، وہ ان ٹیکنالوجیز سے واقف ہیں. تو آئیں میرا ساتھ دیں اور اس کو کرتے ہیں. اور جیسے ہی یہ آگے ہائیبریڈ سیڈ تیار ہوں گے، ہم اپنے یوٹیوب چینل پہ ڈالتے جائیں گے، تاکہ ڈائریکٹ یہ فارمر کو ڈیلیور ہو. اس کے جو لوازمات ہیں وہ ہم پورے کر لیں گے، کہ رجسٹریشن کروانی ہے، ویریفیکیشن جو بھی ہے تو وہ ہم کر لیں گے، لیکن اس کو ہم لانچ کریں گے ڈائریکٹ فارمر. کوئی سفارش نہیں چاہیے ہوگی، ڈائریکٹ ملے گا. ادھر تو یہ ہے کہ کسان کارڈ بنوائیں تو ملے گی کھاد، فلاں کارڈ بنوائیں. بھئی جب سارے ہی پاکستانی ہیں، کوئی ہندو تو آ کے لے نہیں جائے گا آپ سے کہ انڈیا کا بندہ آیا اور آپ کے فنڈز لے گیا. اور بھئی جب دینا ہے تو پوری عوام کو دیں. کسان کارڈ بنوائیں. کسان کارڈ کا کیا فائدہ؟ بھئی آئی ڈی کارڈ پہ کیوں نہیں دیتے؟ اس کا دیکھیں بھئی پاکستانی ہے یا کوئی باہر کے ملک سے آپ سے لینے آ گیا فنڈز، ادھر کے ہی ہیں سارے لوگ. تو سب کو برابری ہونی چاہیے. لیکن میرے خیال میں کوئی پولیٹیکل انفلوئنس ہوتا ہوگا کہ کسان کارڈ یہ کس پارٹی سے لنک ہے تو اس کو دینا ہے، تو یہ وجہ ہوتی ہوگی. خیر میرے علم میں نہیں ہے. گورنمنٹ کو اپنی پالیسی کو میرے خیال میں ریوائز کرنا چاہیے کہ جب فائدہ دینا تو سارے کسانوں کو دے. کسان کارڈ بنوائیں گے، لائنوں میں لگیں گے تو دیں گے. یعنی دینا ہے مینگنا پا کے دودھ دینا ہے، اوویں نہیں دینا. تو میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے. ویلکم ٹو آل ایگریکلچر گریجویٹس. اجازت دیں. اللہ حافظ.